मामाच नाही बी तर होई सेंटर की रेड वाला सेट वाली dunia jika mata dia makilala. Namu belu na jikam tasulas kinawali di padim mo belu na mande hal ka ₹100 da mestigati. Dunia dia makilala. Dayo mobile jikam de देना हल्का चिकम ने एग्जाम नंबर पे देना चिकम ने हल्का चिकम ने एग्जाम जम पास करे हल्का एग्जाम तैयारी ने कई हर यो किस्म इलम तासुला पकार दे दा मोबाइल तासुलास करे याद साथ ही दा मोबाइल चिकम ने दा इलम खजाना दा ये मोबाइल जो आपके हाथ में है ये इलम का खजाना है। आप इसको पॉजिटिवली यूटिलाइज करोगे, सही तरीके से इसको इस्तेमाल करोगे तो याद रखें ये मोबाइल आपकी तकदीर बदल सकता है। जचिकला Taso, the Pathankot, the Lorlai, the Balochistan, or the Pakistan. Taso chikam the future way. You are the future.
यू आर द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, यू आर द फ्यूचर ऑफ बलूचिस्तान। अगर आप लोग मेहनत करोगे, आप लोग कुर्बानी दोगे, याद रखें इन दो चीजों के बगैर आप लोग आगे नहीं बढ़ सकते। मेहनत करो लेकिन अच्छी नीयत के साथ, कुर्बानी दो और अपने मकसद के ऊपर कायम रहो। कभी भी अपने मकसद से, अपने रास्ते से डिस्ट्रैक्ट मत होना, कभी भी अपने रास्ते से हटना नहीं। तासु चिकम दे बखपल लारा मान रवान वे खपल मकसद लारा मान रवान वे मेहनत करो, कुर्बानी ने कवे तो तासु चिकम दे साथे दे पाकिस्तान चिकम दे मुस्तकबिल हुए। तासु मैं पूरे पाकिस्तान में घूमा, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान अभी आया। बलूचिस्तान जैसे अच्छे, बलूचिस्तान जैसे मेहमान नवाज और बलूचिस्तान जैसे पैट्रियोटिक लोग मैंने आज तक नहीं देखे। जितनी भी यहाँ पर परफॉर्मेंस हुई आज इस स्टेज पर, सब में पाकिस्तान का जिक्र था और सब में पॉजिटिवली जिक्र था। तो जता सुतून तदारीक वस्ट कोम चखपल द मुल्क तारीख स्टडी करे याद साथे द मुल्क चिकम ने ला इलाहा इल्लल्लाह को बुनियाद हासिल करे और दरी मुल्क तामीर खूम गा उकड़ो और दरी मुल्क तकमील कवल लापाती ने और दरी मुल्क तकमील बा मोहम्मद रसूलुल्लाह को बुनियाद माने। अपने आप को जानो, अपनी खुदी को पहचानो। मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। ليش ده سلانك وطويل اللي طول في المنام سلانك وطويل खैबर पख्तूनख्वा और फख्र पाकिस्तान जनता फेडरेशन हमाद साधु साहब स्टेज पर पहुंच चुके हैं। अब उसको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं और इनका बेहद मशहूर भी है। और गरीबी हम खुद इखलास बात में शक मकवा और गरीबी हम खुद इखलास बात में शक मकवा। टोलना पहला जमा हजरत को मता सो टोलो ता लेट शुमा जका जमा बल स्कूल की चिकम वालतम स्पीचो प्रोग्रामो नोगे दला से चिकम दे लेट शुमा सच चिकम ने द हंजला इंग्लिश मॉडल स्कूल प्रिंसिपल सर शुक्रिया अदा कोमन मोहम्मद सर जगह की चिकम दे सदर ते इनवाइट कमा और तासो खबर को ले मौका ला ला करे रमाना सर शॉर्ट पॉइंट ने 10 मिनट बस तासो जालमा और दगी जी चिरा सुनम د دنیا ټوله نغټه یونیورسيټي بنیاد چې کوم دی د یوې کمرې نه جوړه شوې وه. یوه کمره وه، یوې کمرې نه چې کوم دی هغه غټېدو اوس د پوره د دنیا ټوله نغټه یونیورسيټي ده. وسایل باندې بالکل یقین مه کوئ. تعلیم حاصل کوئ چې تعلیم حاصل کوئ تاسو ته به پته وچلي چې صحیح لاره کومه ده او غلطه لاره کومه ده. چې تاسو ته کله پته وچلي چې صحیح کومه ده او غلطه کومه ده نو تاسو به چې کوم دی مخکې تللی شئ او کامیابېدی شئ. خپل چې کوم منزل دی خپل مقصد دی هغه تاسو حاصلولی شئ.
اور زه تاسو چې څونه والدین دي زه دې ټولو ته دا ویل غواړم زه د ټولو والدینو ته دا ویل غواړم چې تاسو غواړئ چې ستاسو بچي چې کوم دي کوچنیان هغه مخکې کامیاب شي نو د دې لپاره ضروري لاره چې تاسو هغې له چې کوم دی یو ښه ماحول ورکړئ چې ښه ماحول وي نو هغه ماشوم چې کوم دی ماحول کې زده کړه کوي او چې کوم ماشوم کور کې ماحول چې کوم هغه ښه او یې زده کړه کوي نو هغه ماشوم چې کوم دی مخکې ځي او هغه کامیابیږي یاد ساتئ نو زما والدینو ته چې کوم دی دا پیغام دی شکریہ ادا کوم دا تاسو ټول درانه ډیره مننه تاسو دې عزت لپاره